अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम आपको हारमोन्स के बारे में बताएंगे और इसका बड़ा आसान इलाज भी हम आपको बताएंगे। हारमोन्स एक ऐसी बीमारी है जो इस दौर में औरतों के साथ साथ मर्दों में भी पाई जाती है। औरतों में ज़्यादातर हारमोन्स की बीमारी होती है। वो इसलिए औरतें ज़्यादा ज़हनी डिप्रेशन का शिकार होती हैं। जब औरत ज़्यादा ज़हनी डिप्रेशन का शिकार होती हैं, मिसाल के तौर पे घरेलू मामलात या माली मामलात या उससे बढ़कर जो उसको परेशानी का सामना करना पड़ता है, वो खामद की लापरवाही, खामद का सही तरीके से अपनी बीवी को, जो उसका ताल्लुक होता है, बड़ा करीबी ताल्लुक होता है, उस ताल्लुक के लिहाज से उसको फोकियत ना देना, अहमियत ना देना। याद रखें, औरत तमाम तर मुश्किलात माली हों या दुनियावी हों या घरेलू हों, उन सभी से वो लड़ सकती है। अल्लाह पाक ने उसके अंदर बड़ी ताकत रखी है, बड़ी हिम्मत रखी है औरत के अंदर। लेकिन अगर खामन का सही तरह से उसको इत्मीनान हासिल हो, याद रखें ये बात, अगर खामद का सही मायनों में इत्मीनान हासिल नहीं है औरत को, तो फिर वो हर मैदान में हार जाती है। क्योंकि उसको हौसला अफजाई देना और उसके अंदर एक कुव्वत पैदा करना, बर्दाश्त की, सिला रहमी की, वो खामद की वजह से उसको होती है। जब बीवी का खामद ही बीवी को तरजीह ना दे, उसको फोकियत ना दे, नज़रअंदाज करे घरेलू मामलात में और रोज़मर्रा के जो मामूल हैं घरेलू उनमें, या अपनी खलूस मोहब्बत का इजहार ना करना, लापरवाही करना, नज़रअंदाज कर जाना, ये चीज़ें एज ए बीवी होने के नाते औरत को बहुत ज़्यादा तकलीफ दा महसूस होती हैं। लेकिन इनमें सबसे ज़्यादा जो तकलीफ दा बात है औरत के लिए एक बीवी होने के नाते, वो है खामंद और बीवी का जो आपस में एक ताल्लुक होता है, एक प्यार मोहब्बत की जो फ़ज़ा कायम होनी होती है, वो खामंद की वजह से होनी होती है। जहाँ पे आके जब औरत ये महसूस कर बैठे, औरत को ये बिल्कुल उसके जहन में, दिमाग में, दिल में ये बात बावर हो जाए कि मेरा खामंद दिली तौर पर मेरे साथ मुतमईन नहीं है, यकीन नहीं रखता, तो वहाँ औरत हार जाती है। फिर औरत किसी भी घरेलू मामलात में, दुनियावी मामलात में या रिश्तेदारों के मामलात में, वो उनको उन पे अबूर हासिल नहीं कर पाती। इसलिए कि उसको जो ताकत मिलनी है, जो उसको इत्मीनान मिलना है, वो उससे महरूम है।
तो सबसे पहले खामद पर यह लाजम है कि वो अपनी बीवी के उसके जज्बात, उसके एहसासात का एहतराम करे। जाने अनजाने में अगर कहीं पे कोई गलती हो रही है तो उसको बावर कराने की बजाय इखलाक के साथ, खुलूस नीयत के साथ, ना कि तनज़ के साथ समझाए, खुलूस नीयत से, प्यार से, मोहब्बत से। अगर वो औरत को इत्माद में लेता है एज ए खामद होने के नाते मर्द, तो यकीन जानिए उसने बहुत बड़ा काम कर दिया। यहाँ पे एक छोटी सी मैं बात दर्ज करता चलूँ। पूरा अर्ज पर जितनी भी बिनते हवा हैं, याद रखें मियाँ बीवी की अगर आपस में अनबन हो जाती है किसी भी मामलात में, तो जब गुस्सा ठंडा पड़ता है तो बीवी का सबसे ज़्यादा जो जहन बनता है या उसके अंदर जो एक उमंग पैदा होती है, एक कशिश पैदा होती है, वो इस बात की होती है कि मेरा खामन मुझे मनाए, मेरा खामन मेरे से सुलह में पहल करे, मेरा खामन मुझे ये बावर कराए कि मैं गलत हूँ या आप गलत हूँ। ये 99% नहीं बल्कि 100% औरत की ये ख्वाहिश होती है। तो इसमें हर्ज भी कोई नहीं है। आप अपने घर के मामलात को एक अच्छे तर्ज अमल, अच्छी तर्ज ज़िंदगी में ढालने के लिए अगर आप बीवी को इत्माद में लेते हैं या गलती उसकी है खुद आप माजरत करते हैं, इसमें बुराई कोई नहीं है। इसमें ये नहीं आ जाता कि औरत जो है वो मर्द से आगे होगी, बिल्कुल कितना नहीं है। ये मियाँ बीवी का ताल्लुक एक ऐसा ताल्लुक है, उस ताल्लुक की बिना पर उसके दिल में ये ख्वाहिश पैदा होती है, उस ताल्लुक की बिना पर उसके अंदर ये ख्वाहिश पैदा होती है, उस ताल्लुक की बिना पर उसके अंदर ये हौसला अफजाई उसको महसूस होती है जब खामंद उसको बावर कराता है कि मेरी और आपकी यहाँ पे गलती थी, जो हुआ सो हुआ, हम जिंदगी का मामूल जो है ना उसको दरम बरम ना होने दें। जो मामूलात ज़िंदगी हैं उनमें हम कोई दुश्वारी ना आने दें, घर के हालात जो हैं वो ना बिगड़ें। वो औरत अपने आप को बड़ा खुश नसीब महसूस करती है एज ए बीवी होने के नाते, उसको बड़ा फख्र होता है इन बातों पर, वो बड़ा अपने अंदर कर्ब महसूस करती है। और यूं खामंद के साथ उसका ताल्लुक जो होता है, उस ताल्लुक की वजह से मियाँ बीवी का जो ताल्लुक होता है उसके दिल में और ज़्यादा मोहब्बत पैदा होती है और ज़्यादा कशिश होती है। आजकल जो ज़्यादातर रुझान है हमारे घरेलू मामलात में, वो 90% जो मर्द हैं किसी भी मामलात में औरत से दस्तबरदार होने से पहले ये सोचते ही नहीं है कि आया कि जो बात सुनी है, ये बात हुई है, जो बात हुई है, आया कि उसमें हकीकत कितनी है और मेरी बीवी उसमें कितनी शामिल है। अगर बीवी ने कोई बात की है तो उसकी नौयत क्या थी, उसकी वजह क्या थी, उसके पीछे जो है उसका रीज़न क्या था, पसे पर्दा हक़ाइक़ क्या थे। अगर हम इन चीज़ों को फॉलो करें और किसी ने भी कोई बात कह दी हमारी बीवी की मुतल्लक, किसी ने कोई बात कह दी हमारी बीवी के मुतल्लक, तो हमें पहले उसको जांचना चाहिए, परखना चाहिए। और ये कुरान पाक में हुक्म है कि जब आप किसी की बात सुने या किसी के मुतल्लक कोई बात सुने
جس سے آپ کی دل آزاری ہوئی ہے تو آپ پہلے اس بات کی تفتیش کر لیں، اچھی طرح اس کی چھان بین کریں، جہاں تک چھان بین کریں کہ آپ کا دل دماغ بالکل مطمئن ہو جائے۔ اس کے بعد آپ اگلے بندے پہ اٹیک کریں۔ سنی سنائی یا سنی انسنی بات پہ کبھی بھی آ کر بیوی کے ساتھ اپنے رویے کو بدلنا نہیں چاہیے، بلکہ میں تو یوں کہوں گا کہ اپنی بیوی کے ساتھ ساتھ اپنے ماں باپ، اپنے بہن بھائیوں، عزیز و قربا، ہمسائے، ملنے والے، یار دوست، سبھی کے ساتھ جب تک آپ بات کی حقیقت کو نہیں جان پہچان کرتے، آپ اس پر عمل مت کریں۔ اور یہاں پہ ایک جملہ میں اور عرض کرتا چلوں، آپ کو جو بات کہہ رہا ہے، آپ کو محسوس ہو رہا ہے، آپ سن رہے ہیں، آپ کے دل و دماغ میں باتیں سن کے غصہ آ رہا ہے، تو آپ اپنے غصے پہ قابو کرتے ہوئے، کنٹرول کرتے ہوئے، جس نے آپ کو باتیں بتائی ہیں، آپ پہلے اسی سے تشخیص شروع کر دیں اور اس سے پوچھیں کہ آپ جو باتیں کر رہے ہیں ان میں صداقت کتنی ہے، اس میں سچائی کتنی ہے، اور آپ کا یوں بات کرنے کا مقصد کیا ہے۔ پہلے اس کی چھان بین شروع کر لیں آپ۔ اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے، یا احترام ہے، ادب ہے، بڑا ہے، یا کسی بھی وجہ سے، تو پھر اس کو اتنی بات ضرور باور کرا دیں کہ سچ یا جھوٹ اس کا فیصلہ تو ہوگا، لیکن اگر یہ جھوٹی بات نکلے تو آپ کا جو رد عمل ہے، یا میرا آپ کے ساتھ رد عمل کیا آئے گا، اس کی آپ ذرا تھوڑی سی فکر کیجئے گا، تاکہ بات جو کرنے والا ہے اس کو یہ محسوس ہو جائے کہ کہیں میں تو نہیں غلط بات کر رہا۔ اتنے الفاظ کہنے سے اس کو یہ باور ہو جائے گا کہ کہیں میں تو کسی کے بہکاوے میں آ کے ان میاں بیوی کے اندر خلل تو نہیں ڈال رہا، رشتہ داری کے اندر، یاری دوستی کے اندر، ہمسائے تعلق کے اندر، کسی بھی معاملے میں۔ تو یہ چیزیں توجہ کرنے والی ہیں، غور طلب ہیں۔ آج کل ہمارے اس معاشرے میں یہ بڑا تیزی سے رجحان پھیل رہا ہے، اور اکثریت ہے لوگوں کی جو کسی کے گھر میں، میاں بیوی میں، بہن بھائیوں میں، ماں بیٹے میں، یا رشتہ داروں میں، یا ہمساؤں میں، یا دوستوں میں تعلق خراب کرنے کا رجحان ہے آج کل۔ اللہ پاک ان کو ہدایت دے، اور اللہ پاک ان کو ہدایت دے ہی دے۔ یہ بہت گھٹیا عمل ہے، بہت برا فعل ہے یہ۔ اب ہم چلتے ہیں آگے۔ عورت ہو یا مرد، اس کو ہارمونز کی جو بیماری ہوتی ہے وہ اس لیے شروع ہوتی ہے کہ ان کے اندر جو خون میں طاقت ہوتی ہے، جو ہارمونز ہوتے ہیں، یا انسولین ہوتی ہے، یا کیلشیم ہوتے ہیں، جب وہ یعنی کہ ان کی جو پیداوار ہے وہ ان میں کمی آتی ہے، وہ کمزور پڑ جاتے ہیں، تو پھر انسان کے اندر ہارمونز کی بیماری جو شروع ہو جاتی ہے۔ ہارمونز بیماری ایک ایسی بیماری ہے، اگر اس کو فوری توجہ نہ کی جائے، اس بیماری کے اوپر فوکس نہ کیا جائے، اپنی صحت کی طرف دھیان نہ رکھا جائے، تو موٹاپا سب سے زیادہ، پیٹ کا بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، وجود پھولنا شروع ہو جاتا ہے، بدن میں طاقت نہیں رہتی۔ اور اس کی نشانی کیا ہے؟ ہارمونز کی نشانی چڑچڑاپن، ذرا سی بات پہ غصے ہو جانا، ذرا کوئی ایسی ویسی بات کہی جو دل و دماغ کو اچھی نہ لگے، فوراً خون بلند افشار ہو جانا، غصے سے آپے سے باہر ہو جانا، اور چڑچڑاپن سب سے زیادہ، کسی کی کوئی کہی بات اچھی نہ لگنا، صحیح نیند نہ آنا، اور صحیح طرح نیند نہ لینا،
वक्त पर ना सोना, वक्त पर ना खाना, ये सभी हार्मोन्स की कड़ियाँ हैं। जब इंसान इस तरह करता है तो फिर हार्मोन्स जो बीमारी है वो उसके अंदर आ जाती है। तो इसके लिए हम ज़रूरी है कि हमसे जितनी भी हो सके हम इस मामले में एहतियात करें, जितना भी हो सके इन चीज़ों से गुरेज करें। हमें खाना टाइम पे खाना चाहिए, हमें अच्छी ग़िज़ा लेनी चाहिए, हमें अच्छा फल खाना चाहिए, हमें आराम से जो वक़्त नींद का है वो सही तरीके में, सिर्फ रात का वक़्त है नींद के लिए, उसको तवज्जो करनी चाहिए। रात का जो वक़्त नींद के लिए वो बेहतरीन वक़्त है। अगर हम इससे हट के नींद पूरी करने की कोशिश करते हैं तो आप यकीन जानिए हम कभी भी कामयाब नहीं होंगे। अल्लाह ताला के कानून कुदरत के मुताबिक रात ही बेहतरीन नींद के लिए है, रात बनाई ही आराम के लिए गई है। किसी वजह से अगर आप रात को कभी कभार हो जाता है, इसमें कोई हर्ज नहीं है, वो आप दिन में नाश्ते के बाद यानी कि 10 से लेके 12-1 बजे तक आप अपनी नींद को पूरा कर लें। लेकिन अगर आप उसके बाद सोए रहते हैं वो भी गलत है। असर तक या जोहर के बाद सोना बिल्कुल गलत है, या असर के बाद मगरिब के वक़्त सोना बिल्कुल गलत है। ये बहुत इंसानी सेहत के लिए नुकसानदेह अमल है। जितना भी हो सके इससे बचें। अब आते हैं हम इलाज की तरफ। इसका बड़ा आसान सा इलाज है जो हमारे बुजुर्गों ने हमें बताया है, वो बड़ा ही आसान सा इलाज है। मर्द करे औरत करे, अल्लाह पाक सभी को सेहत वाली ज़िंदगी दे। आपने लेने हैं मेथी दाना। एक होता है मेथरे, मेथरे ज़रा मोटे होते हैं जो अचार वगैरह में डलते हैं, उससे बारीक होती है मेथी। मेथी ही आपने लेनी है, क्योंकि अमूमन ज़्यादातर पंसार जो होते हैं वो मेथी की बजाय मेथरे दे देते हैं, फिर फ़ायदा नहीं होता। मेथी दाना ही आपने लेना है। आपने मेथी दाना लेना है 1 छोटा टीस्पून भर के, उसमें डालने हैं 2 यूं छोटे छोटे टुकड़े दारचीनी के, और दारचीनी के ये छोटे टुकड़े लेके इनको मज़ीद और छोटा छोटा कर देना आपने। इसमें आपने डालनी है 1 बड़ी इलायची, उसको छील के छिलका और गुद्दा आपने मिला देना है। अब आपने क्या करना है, इसमें 1.5 पाव पानी डाल दें। इसमें 1.5 पाव पानी डाल के धीमी आंच पे इसको पकाना है आपने। ये कावा सा बन जाएगा। जब 1.5 पाव पानी 1 कप रह जाए आप इसको नीचे उतारें। हस्बे ज़ायका आप इसमें गुड़ मिला लें। हस्बे ज़ायका, ज़रूरत नहीं है मिलाने की, अगर आप मिलाना चाहें तो मिला लें। अब आप इसको पीने से पहले आपने क्या करना है, आपने 11 दफ़ा दुरूद पाक पढ़ना है, इब्राहिम, दुरूद इब्राहिम। उसके बाद आपने 7 मरतबा अस्तगफार पढ़ना है, अस्तगफिरुल्लाह रब्बि मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। ये आपने 7 मरतबा पढ़ना है। उसके बाद आपने तीसरा कलमा पढ़ना है 11 मरतबा। ये करके फिर आपने आखिर में 11 दफ़ा दुरूद पाक पढ़ना है इब्राहिम। आपने ये अमल करके इसी दौरान ही आप, जब आप 11, 7, फिर 11, फिर 11, यानी कि 11 मरतबा दुरूद पाक, 7 मरतबा इस्तग़फ़ार और 11 मरतबा तीसरा कलमा, फिर आखिर में 11 मरतबा दुरूद पाक। जब ये आप अमल करते जाएंगे, साथ साथ आप जो आपने कप रखा होगा पानी का, जो आपने मेथी दाना, दारचीनी और इलायची का कावा बनाया था, उसमें आपने फूंक मारते जाना है। आपने ये अमल करना है और 4 मरतबा आपने पानी में फूंक मारनी है। अब आप ये 4 दफ़ा आपने पढ़ा, आपने फूंक मार दी, उसके बाद आप आराम से बैठ जाएं, ठहर ठहर के आराम आराम से ये पानी पिए। इस जुशांदे को एक एक घूंट आपने ठहर ठहर के पीना है, आपने जल्दी नहीं करनी। आप इसको जितना आराम से पिएंगे यकीन जानिए आपको उतना ही फ़ायदा होगा। आप पहले स्टार्ट रात से करें ताकि आप जब सुबह उठें तो आपको पता लगे कि आपके अंदर कितनी तब्दीली आई है। रात को फौरी सोने की कोशिश करें। रात को जब आप ये अमल करेंगे
اس کو کر کے پھر آپ نے کچھ کھانا پینا نہیں ہے، سو جانا ہے بس، درود پاک پڑھتے پڑھتے سو جائیں آپ، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے پہلے دن سے آپ کے اندر بہت زیادہ تبدیلی آئے گی۔ یہ اتنی اللہ تعالیٰ نے اس کلام پاک میں طاقت رکھی ہے، اور یہ میتھی دانہ، دار چینی، الائچی آپ کے اندر کے نظام کو صحیح کرے گا، جو فضول چربی بن رہی ہے، پیٹ بڑھ رہا ہے، اور آپ کا جسم تقریباً یوں سمجھ لیں جیسے لاغروں کی طرح، جسم میں جان ہی نہیں ہے آپ کے اندر۔ زیادہ تر جو موٹاپا ہوتا ہے وہ بعد میں اسی طرح ہی ہوتا ہے، وہ اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے سے بڑی مشکل میں آ جاتے ہیں۔ تو گاہے بگاہے دیکھنے کو لگتا ہے کہ بندہ بڑا صحت مند ہے، موٹا تازہ ہے، لیکن اس کے اندر بیچارے کے طاقت نہیں رہ جاتی، طاقت ختم ہو چکی ہوتی ہے۔ کیوں کہ اس کے خون میں طاقت نہیں رہ جاتی۔ پریشانی، ڈپریشن، وسوسے، بے یقینی، بے اعتمادی، یہ چیزیں اپنے اندر سے نکالنی پڑیں گی۔ یہ نکالنے کے لیے آپ کو یہ عمل بتایا ہے۔ یہ درود پاک بڑی طاقت ہے، اس میں بڑی شفا ہے۔ اس کے بعد استغفار آپ کی معافی کے لیے، جو تیسرا کلمہ ہے وہ آپ کے اندر سے وسوسے نکالنے کے لیے، جو آپ کے اندر گمان آتے ہیں بری طرح کے، جس نے آپ کو جھنجھوڑ کے رکھا ہوا ہے، ہر طرح کے وسوسے، ادھر ادھر کی باتوں کے وسوسے، یہ سبھی ختم کرنے کے لیے۔ پھر درود پاک بیماریوں کے لیے شفا بھی ہے، اور گھر کے لیے خیر برکت بھی ہے، اور بیماریوں کا علاج بھی ہے درود پاک۔ آپ یہ عمل کریں، اللہ کے فضل و کرم سے چند دن کے اندر اندر آپ اپنے اندر بڑی ہی تبدیلی پائیں گے۔ آپ یقین جانیے، آپ اپنے آپ کو بڑا سکون محسوس کریں گے۔ اس طرح آپ محسوس کریں گے جیسے آپ گلاب کا پھول لے لیں، آپ اس کا اتنا وزن ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا۔ آپ اس طرح اپنے آپ کو ہلکا پھلکا محسوس کریں گے۔ اللہ پاک نے اس کلام پاک میں اتنی خیر و برکت رکھی ہے، لیکن ایک چھوٹی سی گزارش، اگر آپ کر جائیں، اللہ کرے اس عمل سے ہی آپ کرنے لگ جائیں، لیکن میری بھی گزارش ہے کہ آپ کوشش کریں 5 وقت کی نماز پڑھیں۔ بڑا خوش نصیب ہوتا ہے وہ بندہ جو 5 وقت نماز پڑھتا ہے، 5 وقت وضو کرتا ہے، 5 وقت اللہ رب العزت کے بلند و بالا بارگاہ میں سجدہ زیر ہوتا ہے، اور صبح و شام قرآن پاک کی تلاوت کریں، صبح تلاوت کریں، اس کے بعد سورہ یاسین، سورۃ الرحمن پڑھیں، اور مغرب اور عشاء کے درمیان آپ سورۃ ملک، سورۃ واقعہ پڑھیں، اور عشاء کے بعد اگر ہو سکے، اللہ پاک آپ کو ہمت دے تو مزید تھوڑی سی قرآن پاک کی تلاوت اور کر لیا کریں۔ آپ گھر میں جتنی بھی پریشانی ہے، جتنی بھی بے برکتی ہے، جتنی بھی نچاکی ہیں، لڑائی جھگڑے ہیں، کوئی بھی معاملات ہیں، اولاد آپ کے کنٹرول میں نہیں، اولاد آپ کی عزت نہیں کرتی، آپ اولاد کے سے بہت زیادہ پریشان ہیں، بچیوں کے رشتے نہیں آ رہے، بے روزگاری ہے، خاوند کا روزگار اچھا نہیں ہے، سبھی معاملات آپ کے سنور جائیں گے، صرف ایک کام کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف متوجہ ہو جانا، ان کی طرف راغب ہو جانا، ساری دنیا کو چھوڑ دیں، صرف اللہ اور اللہ کے رسول کو آپ سبھی کچھ اپنا مان جائیں۔ انہی کی کرم نوازی سے، انہی کی رحمت سے، انہی کے فضل سے سبھی کچھ ہمیں عطا ہوگا۔ آپ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالی ہمارے لیے رحمت ہی رحمت ہیں۔ اللہ پاک رحمان و رحیم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین، ان کے زندگی میں اپنے معاملات میں سے وقت نکال کے جو درود پاک پڑھتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو استغفار کرتا ہے آپ رب العزت کی ذات پر، تو اللہ تعالیٰ اس کے دنیاوی معاملات جو ہیں سبھی میں سدھار آنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ اللہ کے فضل اور اللہ کی رحمت کا صدقہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نعلین پاک کا صدقہ۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم بجائے کہ ہم ادھر ادھر کی سوچیں رکھیں، اپنے ذہن کو غلط طرف سمت لے کے جائیں، تو اس سے بہتر ہم سیدھا راستہ اختیار کر لیں، وہ سب سے بہتر ہے۔
یہ بہت بہترین راستہ ہے، اس میں آپ کو نہ کوئی پچھتاوا ہے نہ کوئی پریشانیاں ہیں۔ لیکن شروع میں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بندے کو تھوڑی سی دشواریاں آتی ہیں، تو آپ نے ان کی پرواہ نہیں کرنی۔ آپ صرف یہی سوچیں کہ جس میں اللہ رب العزت اور اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا شامل ہے، وہ کام سب سے بہتر ہے، بھلے وہ پریشانیوں میں ہی آئے۔ الحمدللہ۔ تو اللہ پاک آپ کو ضرور کامیابی دے گا، اللہ پاک آپ کو ضرور ان مسائل سے نکالے گا۔ یہ بیماری نامراد تب ہوتی ہے جب ہم اس کو زیادہ طول دے دیتے ہیں، توجہ نہیں کرتے۔ اللہ پاک آپ کو صحت والی زندگی دے، اللہ پاک آپ کو اپنے زمان میں رکھے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔